Assalamu alaikum students. Hope all of you will be fine. Students, welcome back after your midterm. और अब क्योंकि हम फाइनल टर्म की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, तो आज जो हमारा टॉपिक है दैट इज़ गोइंग टू बी द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1962. इससे पहले हमने जो है वो 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसको स्टडी किया था, और अब 1962 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी तरफ हम जा रहे हैं. तो इससे पहले कि इसको हम फर्दर मैं आपके साथ डिस्कस करूं, इसके कुछ रीज़न्स हैं कि 1962 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्यों जो है वो बेसिकली फॉर्मुलेट किया गया था, उसको क्यों बनाया गया था, उसकी ज़रूरत क्या थी, इसके पीछे कुछ रीज़न्स हैं. वो जो रीज़न्स हैं वो मैं इंशाल्लाह आपके साथ जो है कमिंग लेक्चर्स में डिस्कस करूँगा. लेकिन इससे पहले जो है हम ज़रा इस कॉन्स्टिट्यूशन को समझ लेते हैं कि बेसिकली 1962 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो आपको कौन कौन सी जो है इम्पॉर्टेंट जो फिगर्स हैं उसके बारे में वो जो है वो पॉइंट आउट कर रहे हैं. तो सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बेसिकली 8 जून 1962 को जो है उसको इन्फोर्स किया गया, और जो है इसमें जो इम्पॉर्टेंट क्लॉजेज हैं वो आपके सामने इस पर डिस्प्ले हैं आपकी स्क्रीन पर. और सबसे पहला जो इसमें क्लॉज था इम्पॉर्टेंट दैट वाज कि ये रिटन फॉर्म था, ये रिटन कॉन्स्टिट्यूशन था, और इस कॉन्स्टिट्यूशन में जो है रिपब्लिक का वर्ड यूज़ किया गया, और इसमें जो है 250 जो है वो सेक्शंस थे और 3 जो हैं वो शेड्यूल्स थे. ठीक है, और ये जो है ये सारे रिटन फॉर्म में थे, ये अनरिटन नहीं था. जिस तरह जो है वो मैग्ना कार्टा का आपने नाम सुना होगा जो 1512 में आया था, जो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन है, आज तक वो अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है. ठीक है, लेकिन जो अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है मींस कि वो अपने ट्रेडिशंस को लेकर चलता है, और उनके जितने भी कानून जो है वो बन रहे हैं तो वो उनके ट्रेडिशनल बेस लॉज हैं. ठीक है, तो पाकिस्तान में क्योंकि ये रिटन कॉन्स्टिट्यूशन आ गया तो अब आपने वही फॉलो करना है जो कानून, जो आइन आपको जो है जिस चीज़ की इजाज़त दे रहा है, या आइन जो है जो आपको डायरेक्शन दे रहा है. ठीक हो गया. फिर इसके प्रेम्बल के बारे में बात करें तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है उसको इंक्लूड किया गया एज अ प्रेम्बल. ठीक, अब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि आपके साथ बहुत सी इसके ऊपर डिबेट हो चुकी है प्रीवियस लेक्चर्स में कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है, आपको याद होगा जब कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली जो है वो बनी पाकिस्तान में, दस्तूर साज असम्बली जो थी उसने भी जो है वो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को जो है वो बेस बनाया था, और उसी बेस पे जो है हमने फर्दर देखा कि 56 और फर्दर ये 1962 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको बेस किया गया. ठीक है, तो बेस इसकी जो है वो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है वो रखी गई थी. फिर नेम ऑफ अ स्टेट. अब ज़ाहिरी बात है कि आपको ऐसा नेम चाहिए था जो कि आपकी आइडियोलॉजी को रिप्रेजेंट करे. ये हम सबको पता है कि पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी है वो 2 नेशन थ्योरी थी, मींस के 2 कौमी नज़रिए के ऊपर ये बेस्ड है. प्लस जो इकोनॉमी है वो भी इसका जो है इम्पॉर्टेंट पहलू था, क्योंकि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सोशल राइट्स. ये याद रखिएगा कि खाली हम ये नहीं कहेंगे ओनली कि पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी है पाकिस्तान वो इस्लामिक आइडियोलॉजी है, बट इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सोशल नीड्स जो है वो भी जो है इसका वॉज एंड इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट एलिमेंट. ठीक है, तो 62 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है जब वो डिक्लेयर किया गया तो उसमें पाकिस्तान का जो नाम है वो रखा गया इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान. ठीक है, ये पहले जो है बुक्स में आप देखें तो आपको मिलेगा रिपब्लिक के ऊपर भी बहुत स्ट्रेस किया गया था, रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान जो है वो करार दिया गया. लेकिन बाद में जो इसके ऊपर सेशंस हुए, डिबेट हुई आपकी असम्बली में, तो उसके बाद जो है इस मुल्क का नाम जो है पाकिस्तान का वो चेंज हुआ, और इसको जो है वो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का स्टेटस मिल गया. देन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है, फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो डेफिनेटली वक्त के साथ साथ चेंज हुई है. ठीक है, कुछ पावर्स जो हैं पहले जो हैं वो आपके पास जो है वो चीफ एग्जेक्टिव के पास होती थी, मींस आपके पास जो प्रेसिडेंट है उनके पास पावर्स चली गई. फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम बदलता गया, और ये पावर्स की जो शिफ्टिंग है, ये शिफ्टिंग जो है वो अमेंडमेंट्स के ज़रिए जो है वो इट हैज़ बीन टेकन प्लेस. ठीक हो गया. फिर इंस्टेड ऑफ द फेडरल सिस्टम प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वाज इंट्रोड्यूस. ठीक है, फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम कि 1962 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें एक एक्सेस अमाउंट ऑफ जो थी वो पावर्स जो थी वो प्रेसिडेंट को दे दी गई. ठीक हो गया. और आपको याद होगा अयूब खान का जो एरा था, क्योंकि अयूब खान वाज लीडिंग, तो
ساری پاورز جو تھی، ایون واز ملٹری ڈکٹیٹر، لیکن وہ جو پریزیڈنٹ کا جو درجہ تھا وہ مل گیا فارم آف گورنمنٹ میں، اور جو 95% جو پاورز تھیں وہ پریزیڈنٹ کے انڈر آ گئی تھی. فردر آپ دیکھیں تو آپ کے پاس یونی کیمرل پارلیمنٹ تھی، اور یونی کیمرل سسٹم تھا، ایک ہاؤس تھا. ٹھیک ہے، جس طرح آپ نے دیکھا کہ 1956 کا جو کانسٹیٹیوشن تھا اس میں جو ہے ون ہاؤس سسٹم تھا، اور یہاں پر بھی ون ہاؤس سسٹم پر جو ہے وہ زور دیا گیا. ٹھیک ہے، پارلیمنٹ کال دا نیشنل اسمبلی اینڈ سینٹ ڈز ناٹ ایگزسٹ انڈر دی نیو کانسٹیٹیوشن. سینٹ جو تھی اس میں مائنس تھی، سینٹ کا ابھی انہوں نے کوئی ایز سچ جو ہے آؤٹ کم نہیں سوچا تھا کہ سینٹ کے ساتھ انہوں نے کس طریقے سے لے کر چلنا ہے اور سینٹ کو کس طریقے سے آپ نے ڈیزائن کرنا ہے، کیونکہ سینٹ کا جو کانسیپٹ ہے ہم نے دیکھا کہ وہ 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں آئے گا، جہاں پر آپ کے پاس بائی کیمرل سسٹم جو ہے وہ دیٹ واز ٹیکن پلیس. ٹھیک ہو گیا، اوکے. اچھا، پھر فردر آپ کے ساتھ جو ہے ہم یہاں پر جو مین بیسک پوائنٹ ہے دیٹ از دی انڈیپینڈنس آف جوڈیشری. ٹھیک ہے، عدلیہ کو جو ہے وہ آزاد قرار دیا گیا. ٹھیک ہے، اور 1962 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس نے کمپلیٹ ایک جو ہے وہ فریڈم دی پرووائڈ کیا جوڈیشری کو. ٹھیک ہے، اور دی اتھارٹی آف اپوائنٹمنٹ اینڈ دا ٹرانسفر آف ججز واز ریسٹڈ ان دی پریزیڈنٹ. یہ پریزیڈنٹ کے پاس ہی پاورز تھیں کہ وہ ججز کو لگا بھی سکتا تھا، ججز کو ہٹا بھی سکتا تھا. ٹھیک ہے، اس کی یہ ساری پاورز اس کے انڈر تھیں. دین مائنورٹی رائٹس آ گئی. مائنورٹیز کو تو ہمیشہ سے فوکس کیا گیا ہے، آپ کوئی بھی کانسٹیٹیوشن اٹھا کے دیکھ لیں پاکستان کا، نہ صرف پاکستان کا کانسٹیٹیوشن بلکہ پوری دنیا کے آپ کانسٹیٹیوشن دیکھیں گے تو وہاں پہ آپ کو مائنورٹیز کا بھی جو ہے وہ ایک امیج جو ہے وہ ریفلیکشن نظر آئے گی. ٹھیک ہے، کیونکہ پاکستان کا جو آئین ہے وہ اسلامک آئین ہے، تو کوشش یہ کی گئی کہ وہ تمام رولز اینڈ پرنسپلز ان کو ایکٹیویٹ کیا جائے، ان کو ریگولائز کیا جائے. ٹھیک ہے، جو کہ اسلامک ریفلیکشن کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں. ٹھیک ہے، اس کے انڈر آتا ہو. تو مائنورٹیز کو بھی جو اسلام نے کہا، ٹھیک ہے، کیونکہ ایکول ہیں، کوئی کسی سے بالاتر نہیں ہے، اسی چیز کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا گیا اس کانسٹیٹیوشن میں. اور مائنورٹیز کے رائٹس جو ہیں وہ ان کو پراپر رائٹس جو ہیں وہ ڈسٹریبیوشن آف ایکول رائٹس جو ہیں ان کو الاٹ کر دیا گیا، نہ صرف ایک ان کی سوشل لائف کے لیے بلکہ ان کی جو پولیٹیکل لائف ہے. ٹھیک ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سے مائنورٹیز ہندو ہیں، سکھ ہیں، آپ کے پاس ڈفرینٹ سیٹس آف ڈفرینٹ سیٹس بنے ہوئے، طبقات بنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو ان سب کو جو ہے ایکول جو ہے ان کو رائٹس الاٹ کر دیے گئے. ٹھیک ہے، آپ اپنی پارلیمنٹ میں دیکھیں تو آپ کے پاس جو ہیں ڈفرینٹ ریلیجنس سے ریلیٹڈ، مطلب وہاں پہ آپ کو ہندو پارلیمنٹیرینز بھی ملیں گے، آلدو کہ 95% تو مسلمس ہی اس ملک کو رن کریں، لیکن کیونکہ ایکول رائٹس کی بات ہو رہی ہے، مائنورٹیز کی بات ہو رہی ہے، تو کیونکہ ایز قائد اعظم سیٹ کہ ہمیں ایسا ہی ملک چاہیے جہاں پر جو ہے وہ نہ صرف مسلم بلکہ جو نان مسلمس ہیں وہ بھی اپنی جو لائف ہے وہ اپنے سوشل جو لائف سٹائل ہے، یہ سوشل سیٹ اپ ہے، اس کے اگینسٹ جو ہے اس کو ساتھ لے کر چلیں. ٹھیک ہے، تاکہ ان کا جو لائف سیٹ اپ ہے وہ بہتر جو ہے وہ ایک زندگی جو ہے ان کو پرووائڈ کر سکے. ٹھیک ہے، تو اسٹوڈنٹس یہاں تک کے لیے اتنا کافی ہے. اگر ان سلائڈس میں آپ کو کسی قسم کا کوئی پرابلم ہو، کوئی کمپلیکیشن ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. واٹس ایپ گروپ میں پوچھ لیجیے گا، یا آپ کے پاس گوگل کلاس روم پہ اویلیبل ہوں میں، تو وہاں پر آپ ایزیلی ایکسیس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، نیکسٹ ٹائم جب ہم ملیں گے تو انشاءاللہ اس ٹاپک کو آگے فردر کیری آن کریں گے. تب تک کے لیے تھینک یو اینڈ ہیو اے نائس ڈے.